बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की जान खुलासी हो गई है। इसके ऊपर बात करेंगे। बाल बाल बचे हैं सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के बाउंसर से, और लेकिन पूरी तरह खुलासी जो है वो नहीं हुई। दूसरा जो है वो जनाब जरदारी साहब को एक फ़ाइल दिखाई गई, जिसके बाद जरदारी साहब ने कहा कि ठीक है जी, मैं खैबर पख्तूनख्वा की तरफ भी नहीं देखता, नून लीग को भी पंजाब में तंग नहीं करता, तो सिंध जो है वो मेरे हवाले जो है वो कर दिया जाए। तीसरी बात, खावर मानिका का इंटरव्यू जो है वो रिकॉर्ड हो चुका है, और ये इंटरव्यू जिस दिन भी चल गया ये बहुत ज़्यादा डैमेज करेगा, इसको डैमेज करेगा, और डैमेज इस अंदाज से करेगा कि सूरत हाल इसके लिए बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती हैं। तो चीज़ें इस हवाले से वो चल रही हैं, मंजर आम पर भी आ रही हैं। पहली बात कि जो एक निजी हाउसिंग जो सोसाइटी थी, उसके मालिक ने केस किया था साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद पर, और उनको ये कहा था कि जनाब ये उनको अगवा किया गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उनका कारोबार तबाह करने की कोशिश की गई, तो उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाए। ये बात है आज से 6 साल पहले। ये मामला जो सुप्रीम कोर्ट का इंसानी हकूक़ सेल है वहाँ पर मौजूद था। उस सेल ने जब आज रिपोर्ट पेश की तो फिर किस्सा मुख्तसर जो चीफ जस्टिस थे, जस्टिस काजी फायज ईसा, और साथ उनके जस्टिस अतर मिनल्ला, उन्होंने जो है वो कहा कि जो दरख्वास्त गुजार हैं वो रुजू करें मुतलका फोरम से, और उन्होंने कहा कि हम तो ना इस केस के मेरिट को छेड़ रहे हैं और ना ही हम इसको दरख्वास्त को किसी और तरफ ले जाते हैं। हम इसको ये कह कर निपटाते हैं कि अब आपका जो मुतलका फोरम से रुजू करना है वो बनता है, यानी कि जो पहले सेशन कोर्ट है या इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वहाँ पे आप रुजू करें, और उसके बाद फिर आप यहाँ पर तशरीफ़ लें अगर आपको वहाँ पे इंसाफ जो है वो नहीं मिलता। ताम हैरानगी ज़ाहिर की कि इतने साल ये केस क्यों नहीं लगा। उसकी वजूहात मैं और आप खूब जानते हैं, लेकिन बाल बाल आज फैज़ हमीद जो हैं वो बचे हैं चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से। हालांकि जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं वो वही हैं जिनका आपको मालूम है कि जिनके हवाले से फैज़ाबाद धरना केस में जब उन्होंने एक फ़ैसला दिया था तो इनको जो है वो उन्होंने ज़िम्मेदार जो था वो करार दिया था। तो इसके ऊपर भी बहुत सारी चूँकि बातें जो थी वो हो रही थी, तो वो ये आप उन्होंने इस चीज़ को जो है वो अपना एक फ़ैसला करते हुए ये कहा कि इस मामले को आप लेकर चले जाएं मुतलका फोरम्स के ऊपर। अब जिस तरह मैंने कहा कि जो सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर नवाज शरीफ इस वक्त जो है वो सियासी जो इस ऊंचाई है उसके ऊपर दिखाई देते हैं, चीज़ें उनकी सेटलमेंट की तरफ जा रही हैं। आइंदा हफ्ते कोयटा जा रहे हैं। कोयटा में बड़ी तादाद में जो है वो बाप के जो लोग हैं वो नून लीग में शामिल हो रहे हैं। तो आप कह सकते हैं कि बाप वाले जो हैं वो नून लीग में एक तरह के जम हो जाएंगे। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली एजाज सादिक अपना मिशन पूरा कर चुके हैं, बलूचिस्तान के फाते हैं, तो वो वहाँ पे वो भी उनके साथ होंगे। रिपोर्ट उन्होंने सब ओके की दे दी है। तो वहाँ पर कहा जा रहा है कि 14 से 15 जो लोग बाप के हैं या साबिक जो तहरीक इंसाफ के साबिक MP MNAs हैं वो भी नून लीग में शमूलियत इख्तियार करेंगे। तो मरीम नवाज़, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, ये सारे जो हैं वो अगले हफ्ते जो है वो कोयटा जा रहे हैं। तो इस हवाले से भी तमाम तर जो वहाँ पे तैयारियों का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया है। तीसरी बात जो है वो आसिफ जरदारी साहब को एक क्लियर कट जो है वो एक मैसेज दिया गया। उनको कहा गया कि जनाब मेहरबानी करें, अगर आप फोकस करें अपने सूबे के ऊपर, बलूचिस्तान सिंध के ऊपर, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। आप क्यों इधर उधर फिर रहे हैं? कभी आप कहते हैं जी मैंने बलूचिस्तान में हिस्सा लेना है, मैंने पंजाब में हिस्सा लेना है, तो जो जहाँ से भी आपका जो बनता है, जहाँ पे आप हुकूमत बनाना चाहते हैं,
وہاں پہ آپ فوکس کریں، تو وہ اس کے اوپر انہوں نے فی الحال انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی، جو جناب کا سرکار کا حکم ہے اس طرف چلے جاتے ہیں، تو سندھ پہ وہ فوکس کریں گے۔ اور آپ نے دیکھا کہ کل انہوں نے پہلا جو جلسہ کیا وہ گوٹکی میں جو انہوں نے کیا، وہاں پہ انہوں نے خطاب کیا۔ اس طرح کے دیگر جلسے بھی وہ مختلف شہروں میں جو ہے وہ کریں گے، کیونکہ ان کو جو ایک فائل دکھائی گئی ہماری اطلاعات کے مطابق، وہ کافی پھر فائل جو ہے وہ بھاری ثابت ہوئی ہے اور ہو سکتی تھی زرداری صاحب کے لیے۔ تو سیاسی معاملات جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب پھر اونٹ جس کروٹ بیٹھتا ہے تو اس کو بٹھانے کے لیے بھی پھر بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، تو وہی کام جو ہے وہ یہاں پہ ہوا۔ اب پھر آ جائیں جو سابق آفیسر رہ چکے ہیں ایف بی آر کے، اور بشرا بی بی کے سابق جو خاوند ہیں خاور مانیکا، جو کہ اینٹی کرپشن کے پاس ہیں، ان کے حوالے سے اطلاعات ہیں کہ انہوں نے اپنا ایک انٹرویو جو تھا وہ ریکارڈ جو ہے وہ کروا دیا ہے، اور وہ کسی وقت بھی منظر عام پر آ سکتا ہے۔ ریکارڈنگ اس کی جو ہے وہ ہو چکی ہے، اور یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ انٹرویو جو ہے وہ عمران خان کی ذاتی زندگی کو اور سیاسی زندگی کو بہت زیادہ جو ہے وہ ڈیمیج کر سکتا ہے، کیونکہ اس میں ایسی باتیں انہوں نے بتائی ہیں جو پہلے کبھی منظر عام پر نہیں آئیں۔ سب سے پہلی بات جو ہماری انفارمیشن ہے اس کے مطابق انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان جو ہے وہ شادی سے پہلے ہی ان کے جو ہے وہ گھر آتے تھے، اور ملاقات جو تھی ان کی ملاقاتیں ہوتی تھیں، بات چیت جو بھی ہوتی تھی اس کا بھی انہوں نے جو ہے وہ ذکر کیا ہے۔ پھر ایک معاہدے کی وہ بات کرتے ہیں، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے۔ یہ تو ظاہر ان کا جب انٹرویو آئے گا اس کی وہ تفصیل سامنے آ جائے گی، لیکن وہ ایک معاہدے کی بات کرتے ہیں کہ ایک معاہدہ جو تھا وہ بھی کیا گیا تھا۔ وہ معاہدہ کیا تھا اس کے حوالے سے بھی بہت سارے جو سوالات ہیں وہ اٹھ رہے ہیں، لیکن جس طرح کا پروجیکٹ عمران چلا، اور پھر فرح گوگی اور مرشد صاحب کی جو کرپشن تھی، اس کے جو بہت بڑے جو چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، وہ آپ کے سامنے ہیں۔ وہ مزید چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گی۔ اس کے اوپر بھی اینٹی کرپشن جو پنجاب ہے وہ تحقیقات جو ہیں وہ اس کو آگے بڑھا رہی ہیں۔ تو یہ جتنی بھی اس وقت سیاسی طور پر اور دیگر حوالوں سے جو معاملات چل رہے ہیں، اس کا ایک ہی فوکس ہے کہ 8 فروری کو جب انتخاب ہوں تو پھر جو ہے اس سے پہلے بہت سا جو معاملات ہیں ان کو وہ کلیئر کر لیا جائے، کیونکہ یہ تو نظر آ رہا ہے کہ ان انتخابات میں عمران خان ذاتی طور پر تو شاید حصہ نہ لے سکیں، ان کی جماعت حصہ لے ان کے ووٹ بینک کے حوالے سے، اور پھر اس ووٹ بینک کو نواز شریف توڑتے کس طرح ہیں، ان کی جو مخالف جماعتیں ہیں وہ کس طرح توڑتی ہیں، یہ بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے۔ کیونکہ ابھی تک جتنے بھی سروے ہو رہے ہیں، یا خود ان پولیٹیکل پارٹیز نے اپنی اسیسمنٹ کروائی ہے، سروے کروائی ہے، گو کہ نون لیگ دعویٰ کر رہی ہے کہ اب وہ والی صورتحال نہیں ہے، اب جو ہے وہ نوجوان طبقہ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہے، انہوں نے اپنے سروے کرائے ہیں، وہ اس حوالے سے اور دعوے کر رہے ہیں، ہم جو آپ کو بات بتا رہے ہیں وہ اور بات بتا رہے ہیں۔ تو اس کو بھی توڑنا کہ کیا عمران خان کے بغیر تحریک انصاف اگر الیکشن لڑتی ہے تو کتنی نشستیں وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی، یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک سوال ہے۔ لیکن ان تمام تر چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ جس طرح کے پاکستان کے سیکیورٹی اور معاشی حالات ہیں، اس بات کو بھی یقینی، آج تو ویسے انہوں نے کہا ہے نگران وزیر اعظم کے انتخابات جو ہیں وہ تو اپنے وقت پر جو ہے وہ ہو جائیں گے، تو اللہ کرے کہ انتخابات اپنے وقت پر جو ہے وہ ہو جائیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔